अस्सलाम वालेकुम, मैं समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आज 21 जनवरी है, जुमातुल मुबारक सन 2022। एक डिफरेंट स्टोरी है आपके लिए आज, लेकिन उसका ताल्लुक मेरी और आपकी ज़िंदगियों से बहुत ज़्यादा है। हम ये इस निज़ाम की कमज़ोरी की बात करते हैं, ख़राबी की बात करते हैं। क्यों है ये निज़ाम ख़राब? इसलिए कि जो लोग जिनके ज़िम्मे ये काम है वो निज़ाम को ठीक करेंगे, उनके पास इतना पैसा है, उनके पास इतने वसाइल हैं, उनकी ज़िंदगी इतनी खुश और खुर्रम है कि उनको गरीबों के मसाइल का अंदाज़ा ही नहीं। एक छोटी सी कहानी आज आपको मैं सुनाने लगा हूँ, फैक्ट्स आपके सामने रखने लगा हूँ। इससे आपको अंदाज़ा होगा कि जिनको हम समझते हैं कि वो हमारे मसीहा हैं, वो हमारे मसले उनको उसका अदराक ही नहीं है। जुनैद सफदर साहब को, जो मरियम नवाज़ साहबा के साहबजादे हैं, उनकी शादी हुई है और शादी में जो गाड़ी उनको तोहफे में मिली, आपको पता है उसकी कितनी कीमत है? मैं आपको उसकी कीमत बताऊंगा, आपका दिमाग भग से उड़ जाएगा। 13 करोड़ 19 लाख रुपए उसकी प्राइस है और वो मर्सिडीज है। ये AMG G63 4.0 लीटर। ये आप तस्वीर देख रहे हैं इसकी, किस कदर खूबसूरत ये गाड़ी है। और ये जो है ये V8 SUV है, V8 8 सिलेंडर 4000 सीसी। और इसका टैक्स कितना भरा होगा उन्होंने पंजाब गवर्नमेंट को इसकी रजिस्ट्रेशन करवाने के लिए? कुछ है आपको अंदाज़ा? 53 लाख रुपया, 5.3 मिलियन। और एक और बात बता दूं, आज तक पंजाब की तारीख में इतना ज़्यादा किसी गाड़ी का टैक्स नहीं दिया गया। ये पंजाब की तारीख की महंगी तरीन प्राइवेट कार है जो जुनैद सफदर साहब के लिए मंगवाई गई है स्पेशल। और लेकिन एक बात मैं आपको बता दूं, आप ये नहीं पूछ सकते कि ये 13 करोड़ जो उन्होंने पे किए उस गाड़ी के लिए वो कहां से आए, और ये जो 53 लाख का टैक्स दिया ये कहां से पैसे आए, ये आप पूछ नहीं सकते। अगर आप ये पूछेंगे तो फिर आप वोट को इज्जत नहीं दे रहे, फिर इसका मतलब ये है कि आप सिविलियन लीड रोल की बात नहीं कर रहे। इसका मतलब ये है कि आप एजेंसियों के लोग हैं। इसका मतलब ये है कि आप सियासतदानों की बदनामी चाह रहे हैं। ये मैं बुनियादी तौर पर ये जो चीज़ आपके सामने ला रहा हूँ, मैं इस पर पहले भी वीलॉग्स करता रहा हूँ। जुनैद सफदर की शादी, यानी ये इतना खुशकिस्मत बच्चा है कि एक ही औरत से इसकी 2 दफ़ा शादी हुई है। एक दफ़ा इंग्लैंड में और एक दफ़ा पाकिस्तान में। वहाँ इसके नाना ने की और यहाँ इसकी माँ ने की। और ख़र्चा दबा के हुआ, अरबों रुपए, 2 अरब से ज़ायद ख़र्चा हुआ। जो यहाँ पर पाकिस्तान में जो तकरीबात हुई शादी की, 14-15 दिन तक वो जारी रहीं, मेहंदियाँ होती रहीं, पता नहीं क्या कुछ। ये वीडियोज़ अगर आप देखें और ये सारी कहानी अगर आप देखें, जिस तरीके से जो कपड़े पूरे ख़ानदान ने जो पहने कपड़े, जिस अंदाज़ में इस जश्न को मनाया गया, और वो जो शहबाज शरीफ साहब का अपना बनाया हुआ कानून था वन डिश पार्टी का, जिस तरह उसकी धज्जियाँ उड़ाई गई। जो यहाँ पर जहाँ बारात गई, यहाँ पर इस्लामाबाद में अब्बास अफरीदी साहब शायद हैं, वो मेरा ख़्याल है, इफ़ आई एम पुटिंग द करेक्ट नेम, सेनेटर हैं, उनके घर से ये बारात गई। बताया जाता है कि यहाँ पर 35 से ज़्यादा खाने थे और सिर्फ जो इंटीरियर डेकोरेशन है उसका करोड़ों रुपए का ख़र्चा। जो कपड़े और घड़ियाँ कितनी मिली, सोना कितना मिला, डायमंड के सेट कितने मिले। मरियम नवाज़ साहबा जो जुनैद सफदर साहब की वालदा हैं, उनके जो जोड़े करोड़ों रुपए के। और मैं आपको एक बात बताऊं, विदाउट एग्जेजरेशन, मरियम नवाज़ साहबा इस कदर सज धज कर तैयार हुई कि कई जगहों पर, कई तस्वीर में वो अपनी बहू से ज़्यादा इम्प्रेसिव लग रही थी, ज़्यादा ग्रेसफुल लग रही थी और उनसे ज़्यादा यंग लग रही थी। ये सब कुछ कैसे मुमकिन हुआ? दौलत से। पैसा क्या कुछ नहीं कर सकता। जो बात मैं कर रहा हूँ कि जिन लोगों के पास इतना पैसा है, जो लोग अपने बच्चों की शादियाँ अरबों रुपए में करते हैं, वो गरीब के दुख का उनको क्या एहसास होगा? ये रोज़ाना मरियम औरंगज़ेब साहबा, वो उज़्मा बुखारी साहबा, बड़ी समझदार और बड़ी डेडिकेटेड पॉलिटिकल वर्कर है, एंड आई डू अप्रिशिएट देम। कितना वो गरीबों का जिक्र करती हैं, कितना वो बात करती हैं पाकिस्तान में महंगाई। ये मुझे बताइए कि इन लोगों को महंगाई का कोई असर है? ये जब आते हैं, जब ये पॉलिसीज़ बनाते हैं, तो क्या ये किसी गरीब की भूख का इनको एहसास है?
ان کو یہ احساس ہے کہ جو بچی گھر میں بیٹھی ہے، بوڑھی ہو گئی ہے اور اس کے پیرنٹس کے پاس جہیز نہیں ہے، اس کا کیا دکھ درد ہے۔ وہ جو بچہ جو بہترین تعلیم لے کے نکلتا ہے یونیورسٹی سے، لیکن اس کے لیے کوئی روزگار نہیں ہے، اس کی جو فرسٹریشن ہے، کیا وہ جنید صفدر کو اس کا کوئی اندازہ ہے؟ بالکل نہیں ہے۔ یہ ایک سب سے بڑی وجہ ہے ہمارے مسائل حل کیوں نہیں ہوتے۔ اور یہ دیکھیں، یہ خاندان جو ہیں پورے کے پورے، اس میں دیکھیں آپ نواز شریف صاحب کہاں رہتے ہیں؟ جاتی امراء میں رہتے ہیں، اور وہ جو محل ہے وہاں پر ان کا شریف پیلس جو ہے، وہ آپ کو یاد ہوگا کہ ان کا ایک مور جو تھا، اس کو کوئی بلہ یا کوئی پتہ نہیں کوئی جنگلی جانور کھا گیا تھا، تو 1800 پولیس والے جاتی امراء کے جنگلوں میں اس بلے کو ڈھونڈتے رہے مارنے کے لیے کہ اس نے میاں صاحب کے مور پر اٹیک کر دیا۔ یہ اتنے امیر لوگ ہیں، یہ اتنے رئیس لوگ ہیں، ان کے پاس میاں صاحب کا آپ کو پتہ ہے مری میں جانے کا جب دل کرتا تھا تو ہیلی کاپٹروں میں دیگیں ڈال کے کھانا ان کا وہاں پر جاتا تھا۔ کابینہ کے اجلاس چھوڑ کر وہ لاہور میں چلے جاتے تھے اپنی چیزیں کھانے کے لیے۔ یعنی بات یہ میں کہہ رہا ہوں کہ ایک شاہانہ زندگی اللہ تعالیٰ نے جو ان کو اتنی دولت دی ہے کہ یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ ان کو کسی غریب کے دکھ کا احساس ہو۔ اٹ از ناٹ پاسبل۔ اور یہ ایک خاندان کی کہانی نہیں ہے، آپ آ جائیں، آپ دیکھ لیں، آپ جناب آصف علی زرداری صاحب کو دیکھ لیں۔ میں سن رہا تھا ان کو ڈاکٹر شاہد مسعود کو کہ ان کی جو دولت ہے آصف علی زرداری صاحب کی، وہ اس کا انچارج کون ہے؟ اس کا انچارج کوئی پاکستانی نہیں ہے، وہ ان کے بقول وہ کہہ رہے ہیں کہ ایک عشیش صاحب ہیں، ایک ولسن صاحب تھے، اور اس طرح انہوں نے 4 نام لیے۔ وہ سارے کے سارے غیر ملکی، انڈین، اور جو ساری دولت ہے جناب آصف علی زرداری صاحب کی، اس کا وہ حساب کتاب کرتے ہیں، اس کی وہ مینجمنٹ کرتے ہیں۔ تو یہ اتنے امیر لوگ ہیں، ان کو کسی غریب کے دکھ درد کا کیا احساس ہوگا؟ ان کے پیسے اتنے زیادہ ہیں، ان کی ٹیکس بھی یہ دینے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ تو پاکستان کے جو مسائل ہیں، اس کی وجہ یہ ہے کہ جن لوگوں کے ذمے یہ کام ہے کہ انہوں نے غریبوں کے مسائل حل کرنے ہیں، ان کو غریبوں کے مسئلوں کا علم ہی نہیں ہے، ان کو غریبوں کے دکھ درد کا کوئی احساس ہی نہیں ہے۔ تو مسئلہ دور کیسے ہوگا؟ اور جس دن پاکستان کے لوگ اس بات کو سمجھ جائیں گے، اس نعرے بازی، یہ ہمارا میڈیا بہت کرائم کرتا ہے، شام میں مختلف ان جماعتوں کے 2-2 3-3 بندوں کو بٹھا کے ان کی آپس میں لڑائی کرواتا ہے، اور لوگ جو ہے نا وہ فیوم آؤٹ ہو جاتے ہیں ان کی لڑائی دیکھ کے۔ ایک فراڈ سب سے بڑا ہمارے دوستوں نے لگایا ہوا ہے جو یہ سارا کام کرتے ہیں اور لوگوں کی توجہ کو اصل مسائل سے ہٹانے کے لیے لڑائی جھگڑا کرتے ہیں۔ یہ ہے اصل مسئلہ کہ یہ جو اتنے امیر لوگ ہیں جو دے نہیں سکتے کہ ان کے ذرائع آمدنی کیا ہے، اور اتنا پیسہ ان کے پاس ہے، اور خود یہ قانون کی دھجیاں اڑا دیتے ہیں۔ شادی ایکٹ جو ہے جس میں آپ صرف ایک ڈش دے سکتے ہیں، شہباز شریف صاحب کا اپنا بنایا ہوا قانون تھا، کہاں گیا مریم نواز صاحبہ کے بچے کی شادی پر اور ان کے ولیمے پر؟ تو غریب آدمی جو ہے پاکستان کا، اس کا پاکستان اور ہے، اور امیر آدمی کا پاکستان اور ہے۔ اور جس دن غریب کو اس بات کی سمجھ آ گئی اور وہ ان کے پیچھے سے ہٹ گیا، ان کو ووٹ دینے سے باز آ گیا، پاکستان کی تقدیر بدل جائے گی۔ یہ سب آپ کے ہاتھ میں ہے۔ اجازت دیجیے، اگلی ویڈیو تک انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی۔ اللہ نگہبان۔